बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं वकास ख़ान और मेरे साथ मौजूद हैं अब्दुल हसीब ख़ान। एक अहम मौजू पर आपके सामने बात करेंगे। जो ज़हीर हैं उनकी जानिब से और उनकी अहलिया की जानिब से लाहौर में जो वकील मुकदमा उनका लड़ रहे हैं उनकी जानिब से कुछ दरख्वास्तें आला जो मुल्क की शख्सियात हैं उनको भेज दी गई हैं। इनमें सदर मुमलिकत हैं आरिफ अलवी साहब, इसके साथ साथ दीगर जो लोग हैं, अहम लोग जो कि इस केस से यानी बराह रास्त या इनडायरेक्टली जो मुंसलिक हो सकते हैं, उनके नाम दरख्वास्तें दी हैं। अच्छा, हसीब ये बताइएगा कि दरख्वास्त क्या है, और चार मुख्तलिफ लोगों को उन्होंने मेरे ख्याल से दरख्वास्तें भेज दी हैं, तो इस पर आप क्या कहेंगे, कौन कौन हैं और दरख्वास्त में मौक़िफ़ क्या अपनाया गया? बहुत शुक्रिया वकास। सबसे पहले तो बात करते हैं दरख्वास्तों पर। चार आला शख्सियात को दरख्वास्तें भेजी हैं और उसके अंदर जो मतन है वो सिर्फ़ ये है कि चूँकि इस मुकदमे की वो वकालत कर रहे हैं एक फ़रीक की जानिब से, लिहाजा इस पूरे मामले में अब जो है वो उनको धमकी आमेज़ जो है वो धमकियाँ मिल रही हैं और उनको जान से मार देने की भी जो है वो बात की जा रही है। जाफ़री साहब लाहौर के अंदर जब ये मामला चला था, मुकदमा चल रहा था, तो ज़हीर और ज़हीर की अहलिया की नुमाइंदगी कर रहे थे और इन्हीं लाहौर की अदालतों ने सबसे पहले 164 का बयान भी रिकॉर्ड किया। उसके बाद ज़हीर की अहलिया को ज़हीर के हमरा जाने की इजाज़त भी दी। अब सूरत हाल ये है कि ज़हीर और उनकी अहलिया कराची में हैं। उनका मुकदमा जो मेन केस है वो भी कराची में चल रहा है, लेकिन इसके बावजूद जो लाहौर में उनके वकील हैं जाफ़री साहब, उनको जो है वो अब धमकियां मिल रही हैं और इस धमकियों के लिए उन्होंने एक तहरीरी तौर पर दरख्वास्तें जो है वो आला हुक्काम को अरसाल कर दी हैं। बिल्कुल, तहरीरी तौर पर आला हुकाम को, जिसमें सदर मुमलिकत हैं, वज़ीर आज़म पाकिस्तान है, इसके साथ साथ वफाकी वज़ीर कानून को भी इन्होंने दरख्वास्त दी है। और मौक़िफ़ इसमें यह अपनाया गया है कि चूँकि पाकिस्तान के कानून है कोर्ट मैरिज करना, कानूनी तौर पर उसको तहफ़्फ़ुज़ हासिल है, लेकिन ये क्या है कि कुछ अदालतें उनको छोड़ देती हैं। उनके बयानात पर 164 का कन्फेशनल स्टेटमेंट मौजूद है। उसके बावजूद अब जो ज़हीर हैं वो भी यानी एक किस्म का पुलिस की तहवील में, दरख्वास्त में उन्होंने कहा है कि पुलिस की तहवील में नज़र आ रहे हैं। इसके साथ साथ जो उनकी अहलिया हैं वो भी शेल्टर होम में हैं। और इस मामले को देखा जाए, उनके ख़िलाफ़ जो ज़ुबान इस्तेमाल की जा रही है या धमकी आमेज़ जो उनको पैगामात मिल रहे हैं, उस मामले को भी देखा जाए, और इस कानून को अगर कानूनी तौर पर इस कोर्ट मैरिज को अगर तहफ़्फ़ुज़ नहीं हासिल, तो फिर बताया जाए। अगर तहफ़्फ़ुज़ हासिल है तो इस मामले पर फ़ौरी तौर पर नोटिस लिया जाए। मुख्तलिफ़ दरख्वास्तें, चार दरख्वास्तें हैं उनकी, और आला हुक्काम, इस मुल्क के जो आला कुर्सियों पर बराजुमान सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म पाकिस्तान, वफाकी वज़ीर कानून और इंसाफ, उनको भेज दी गई हैं। अब देखते हैं इन दरख्वास्तों पर क्या होता है। ये इस केस से जुड़ा एक नया मामला सामने आया है। मेरे ख़्याल से यही था इसमें, इस दरख्वास्त में, कि और आपके जहन में कुछ है असीब बताने के लिए? वकास के यहाँ तक तो बात हो गई, कुछ केस पे भी बात कर ली जाए। बिल्कुल, केस पर बात करते हैं। आज चूँकि जो दरख्वास्त लगाई थी मेडिकल के हवाले से, मेडिको लीगल के हवाले से, उस पर समाअत हुई है। उसमें कुछ मालूमात तो हमने वीलॉग, हम दोनों ने अपने अपने चैनल पे वीलॉग डाल दिए हैं, उससे मिल गई होंगी। लेकिन अहम मामला ये है कि मुद्दई मुकदमा के जो वकील हैं उनकी जानिब से आज पुरज़ोर इसरार ये था कि इस दरख्वास्त पर कुछ ना कुछ होना चाहिए चालान आने से पहले। लेकिन अदालत ने अपने जो वकील हैं दूसरी तरफ के, उनके अदम हाज़िरी के बायस समाअत 19 तारीख तक मुलतवी कर दी। अच्छा असीब, आज की जो समाअत थी, इस पर आप बताएं कि आपको क्या लगा? आज के जो हमारे पास आर्गूमेंट्स आए, वकला के दलाइल आए, इससे आपने क्या नतीजा हासिल किया? वकास, सबसे पहले तो जो हमारे देखने वाले लोग हैं उनको बता दें कि आज की पूरी समात में मेडिको लीगल का लफ्ज़ भी इस्तेमाल नहीं किया गया। जो दरख्वास्त थी वो मेडिको लीगल मुआयने की थी। जुडिशल मजिस्ट्रेट और सेशन अदालत ने जो दरख्वास्तें मुस्तरद की थी उनको चैलेंज किया गया था, लेकिन जो मेडिको लीगल के करवाने के लिए जो है वो जो कार्रवाई मेडिको लीगल कार्रवाई मुआयने की कार्रवाई है, उसके लिए सिंध हाई कोर्ट में कोई दलाइल नहीं हुए। इसरार उनका सिर्फ ये था कि मेडिको लीगल मुआयने की इजाज़त दी जाए, बगैर किसी दलील के, बगैर दूसरे फ़रीक को सुने हुए अदालत उनको जो है वो उनकी ख्वाहिश, उनकी डिमांड पूरी कर दे। और उन्होंने जो है वो इस अदालत से इस्तदा भी की कि उनको जो है वो मेडिकल की इजाज़त दी जाए, लेकिन
چونکہ دوسری طرف کا موقف آنا باقی تھا، اس لیے سندھ ہائی کورٹ نے یہ معاملہ جو ہے وہ 19 اگست تک رکھا ہے تاکہ دوسرے فریق کا ان کی دلائل بھی جو ہے وہ سامنے آ جائیں۔ اچھا، آج ایک تفتیشی افسر کی جانب سے ایک نیا ہمارے سامنے انکشاف آیا ہے، وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہیومن ٹریفکنگ کی دفعات تھیں وہ بھی اب سننے میں آ رہا ہے، جو کہ عدالت میں آرگومنٹس تھے، عدالت میں جو انہوں نے بیان رکھا کہ اس کو بھی ہٹا دیا گیا۔ اس پر کیا کہیں گے آپ؟ یہ ایک بڑی پیش رفت نہیں نظر آ رہی ہے آپ کو اس کیس میں؟ ابھی تو دیکھیں آگے آگے تو دیکھیں ابھی مزید کیا کیا چیزیں سامنے آتی ہیں۔ اسی جس طریقے سے مقدمے کی انویسٹیگیشن چل رہی تھی، چوتھے تفتیشی افسر پر بھی عدم اعتماد کی وجہ یہی ہے۔ پولیس جو کمپلیننٹ سائیڈ ہے، مدعی مقدمہ ہے، ان کی خواہش کے مطابق انویسٹیگیشن نہیں کر رہی، کرنی بھی نہیں چاہیے۔ پولیس کا کام انویسٹیگیشن، فیئر انویسٹیگیشن کرنا ہے، اور انویسٹیگیشن کے بعد جو بھی معاملہ ہو وہ چالان کی صورت میں کمپلیٹ انویسٹیگیشن، اور پھر اس انویسٹیگیشن کی روشنی میں جو دفعات بنتی ہیں ان کو بھی جو ہے وہ مقدمے میں شامل کیا جاتا ہے۔ جو پولیس کی پیش رفت رپورٹ تھی اس کے اندر 2 سیکشنز پولیس نے مزید اس وقت خارج کیے تھے، اور اب جو ہے وہ سندھ ہائی کورٹ میں بھی جو ہے وہ اس کا تذکرہ ہوا کہ پولیس نے مقدمے سے اینٹی ہیومن ٹریفکنگ کے جو سیکشنز تھے وہ ختم کر دیے ہیں۔ اب ایک سوال اس وقت یہ بھی ہمارے ذہن میں آتا ہے کہ تفتیشی افسر نے چالان میں سے سیکشنز ختم کیے اور اس کے بعد پھر جو پروسیکیوشن ڈپارٹمنٹ ہے اس کے پاس وہ چالان جمع کروا دیا۔ پروسیکیوشن کا کام ہوتا ہے کہ پولیس تفتیش میں نقائص کو سامنے لائے اور ان نقائص کو ختم کرنے کے لیے تجویز پیش کرے۔ ایک چیز یہ بھی ممکن ہے کہ جو اینٹی ہیومن ٹریفکنگ کا سیکشن پولیس نے ہٹایا، ہو سکتا ہے پروسیکیوشن اس کو شامل کرنے پر زور دے رہا ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ کل کا وقت ہے چالان جمع کروانے کے لیے، تو کل تک پروسیکیوشن اس کی اسکروٹنی مکمل کرے گا، اور ممکن ہے کہ کل جو ہے وہ ضمنی چالان عدالت میں آ جائے۔ تو اس صورت میں جو ہے وہ پھر عدالت کے سامنے ایک ڈاکیومنٹ ہوگا، اس میں الزامات ہوں گے، اس کے تحت انویسٹیگیشن کے تحت سیکشنز ہوں گے، اور پھر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ اس کیس کا ٹرائل باضابطہ طور پر شروع ہوگا۔ جی بالکل، اس سے پہلے بھی ایک سی کلاس رپورٹ پولیس عدالت میں جمع کرا چکی تھی، جس پر بعد میں یعنی مقدمہ جو ہے آگے بڑھا دیا گیا، اور مجسٹریٹ صاحب نے اپنے ریمارکس میں یہ کہا کہ کیونکہ مقدمہ آگے بڑھ چکا ہے تو اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ وہ جو رپورٹ ہے پولیس کی جانب سے وہ مسترد کی جاتی ہے۔ لیکن تفتیش جیسے جیسے آگے بڑھ رہی ہے، چالان سے پہلے تک جو تفتیشی مراحل تھے اس میں اب تک ہمارے ذرائع یہ بتا رہے ہیں، اور جو ڈاکومنٹیشنز ہو رہی ہیں اس مقدمے میں، لگ یہی رہا ہے کہ کچھ بھی نیا نہیں آیا، اور وہ جو پرانی باتیں تھیں وہی سامنے آ رہی ہیں، اور نیا کچھ بھی پولیس نے بہت کی، تفتیش کی، بار بار جو مبینہ مغویہ ہیں ان کے بیانات لینے کی کوشش کی، ان سے پوچھا گیا، لیکن وہی چیز جو شروع دن اس بات میں سندھ ہائی کورٹ میں جو کٹہرے میں کھڑے ہو کر جو بیان دیا تھا اور وہاں سے مقدمے نے جو رخ اختیار کیا تھا، لگ یہی رہا ہے کہ اسی رخ پر، اسی جگہ پر اب بھی مقدمہ کھڑا ہوا ہے۔ اس مقدمے سے جڑے باقی جو معلومات ہوں گے، کل جو اپڈیٹ آئے گی وہ بھی آپ کے سامنے رکھیں گے۔ ہم دونوں کو اب تک کے لیے اس کیس سے اجازت دیجیے گا۔ عبدالحسیب، آپ اپنے چینل کا وہ کر دیں، پھر میں یہ بتا دیتا ہوں کہ چینل سبسکرائب۔ جی بالکل، میرے یوٹیوب چینل کا نام ہے اٹس بین اے وائل۔ اس عنوان سے آپ میرا یوٹیوب چینل سرچ بھی کر سکتے ہیں، اور اگر آپ کی کوئی اپنی رائے کا اظہار کرنا ہو، کچھ سوال کرنے ہو تو آپ کمنٹ میں وہ بھی کر سکتے ہیں۔ جی وقاص جی بالکل، وقاص خان آفیشیل میرے چینل کا نام ہے، اور ہم آپ کو اپڈیٹ دیتے رہیں گے۔ اب تک کی یہ بڑی اپڈیٹ آپ کے سامنے رکھنا تھی، آج کی جو کارروائی تھی وہ آپ کے سامنے رکھی، کل بھی آپ کی خدمت میں حاضر ہوتے رہیں گے۔ کمنٹ سیکشن آپ کے لیے حاضر ہے، اپنے سوالات رکھیے، اور اگر ویڈیوز پسند آتی ہیں تو اپنے دوستوں کے ساتھ ہم دونوں کے چینل پر جو موجود ویڈیوز ہیں ان کو شیئر کیجیے گا۔ اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ اللہ حافظ۔